तीर अली हवेली दे अंदर पहला कदम रखे निगाह की थी ने मलके जंजवार जनाबे फिजा सैन दहलीजे सैयदा दे नाल मिट्टी ते बैठे हैं। नबियां दा सुल्तान मुस्कुरा के फरमा रहे हैं, बेटा फिजा तू शाहजादी हमें तख्त दी मालिक हमें एक रियासत दी मालका हो गए, इस घर विच आके बेटा तुसा मिट्टी ते क्यों बैठ गए हो। गुंडी बुले सिर मिर्जा साहब ए मजमत जबान रख दे ही गल फैसला बात अलिया तू याद रखे ते कुछ चुप ते नाजे मैं कुछ नजफ दिवाली दी अता ते नाजे मोहम्मद मुस्तफा दी भेजन गल मुकिए बतूल दी कनीज हाथ जोड़ के इस रंग नाल हाथ जोड़ के पैया दिया या रसूल अल्लाह तेरी नबूवत दी कसम तेरी रिसालत दी कसम अल्लाह दी वहदानियत दी कसम है उस तख्त तो ताज महल कोलो इस घर दी मिट्टी अफजल है। ये हद किसी दे के मोहताज ना होए, मैं जितनी देर पढ़ने ही में पढ़ने जी में नमाजी नमाज पढ़ दे सी कि हद किसी दे के मोहताज ना होए। इस घर दी सही मिट्टी अफजल है। मेरे शिया सुनी भाइयों चलो सही न मजमा मजलिस दी जीनत लोग पढ़े लिखे चेहरे तशरीफ फरमाई तू सब कदर न की थी तई लाउज दी पूरे मुल्क की पूरी दुनिया की से कदर नहीं करनी मदीने वाले सैदा कमियां तू कमियां वाले काम नहीं करे वाह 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 जरा हाजिर बैठे से आप क्या कमियां तू कमियां वाले काम नहीं ले बादशाहों को लो कमियां ले काम करे हूँ अगले बंदे बोलन पिछले परेशान हो गए जेड़े खड़ोते जितने तक लाउड स्पीकर दी आवाज रहनी पई है चलो मैं उन्होंने बंदा वास्ते आसान करके धरती सत्ता रखा घूम गई बुले सिंह थोड़ा मजमा तो जबान रख दे फैसला बाद लिया जेड़े परेशान हो गए भेजन उन्होंने परेशानी बाबूजी दूर हो जावे मेरे शिया सुनी भाईओ किवे बादशाहों को कमियां ले काम करे ने फिजा सैन कोई कनीज नहीं अब्बाशरी शाहजादी है मैं को गाजी दी इज्जत दी कसम है फैसला बात अले आप बतूल दे सेहने च झाड़ो दे दी है जेड़ा चुप रह गया भेजन और सारी जिंदगी चुप रह जासी ए हाथ किसे दे बेली भे मोहताज ना होवे कंबर कोई गुलाम नहीं हाजरी तवज्जो है ना सारे से कंबर कोई गुलाम नहीं यमन दा शाहजादा हा अली दियां जुतियां जुड़ें दा पर याद रखे फैसला बाद अलियो जेड़ा लुत्फ मदीने अले सैदन दी नौकरी दे विचे ओ लुत्फ ना तख्ती च है ना ताजी च है ना शाही दे विच है। एक दिन अमीर अल मोमिनीन पहला कदम घर च रखे निगाह की तिने सेहने बतूली च जनाब फिजा सैन झाड़ू दे रहे हैं अली बादशाह करीब आके फरमा रहे हैं फिजा बहन तू हमेशा आजादी तेरे नौकर हैं तेरी रैयत थी तू तख्त बह के हुक्म चलें दी हमें तेरे हुक्म दी तामील होंगी फिजा तुसी इस घर जिस दिन दे आयो तुसी झाड़ू दे दे हो बर्तन धोंदे हो चक्कियां चलें दे हो कितने बोल सन बैले जी कितने सर ले सन मेरे शिया सुनी भाईओ अमीर अल मोमिनीन दी गल मुकी बतूल दी कनीज हाथ जोड़ के आख रे या अली तेरी विलायत दी कसम जिस दिन दी इस घर ही चाहिया मैं झाड़ू देनी है चक्कियां चलेनी है बर्तन धोनी है या अली तुसी जान दे तो हो जदों मैं थक दिया ना इस घर ही चिन दो मोती वड्डे दा नाम है हसन जड़ा हाजिर बैठे भेजन बंदा सबान हलावे छोटे दनाए हुसैन या अली तेरी इज्जत दी कसम है जद आउंदी है शाम मैं फिजा थक के बुजुर्ग को बह जांदी है मिट्टी ते हसन आके बह जांदे भेजन मेरे सज्जे जानो ते हुसैन आके बह जांदे मेरे खब्बे जानो ते या अली तेरी विलायत दी कसम है जद तू है शहजादे अदब दा सर झुका के तू है हाथ पेशानी ते रख के मैं फिजा नो मां सडें दे मेरी थकावट भी दूर हो जांदी है जदो रसूले खुदा मेराज तू वापस वलन ना सब तो पहली दावत भेज रसूले खुदा दी अमीर अल मोमिनीन की थी अली बादशाह भेजन करीब आके हाथ जोड़ के या रसूल अल्लाह मैं अली दी हसरत है जेड़े कदम अर्श मौला दी सैर करके हैं वो कदम मुबारक मेरे हुजरे चरंजा फरमाओ आज शाम का खाना मैं अली को खाओ
رسول خدا فرمے ٹھیک ہے میرے بھیرا علی آج شام دا کھانا میں اللہ دی کلی رحمت تے علی کل کھاسا دوسری صبح میں جلدی دینا جملہ عرض کرنا چاہنا میرے شیعہ سنی بھائیو جناب سیدا حسین قریبی ماحول تو اسے مسجد بے نیاز تھی کہ تھوڑا دھیان ذکر لے پاس ہوئے کیونکہ ایک تار ہوں گی یہ ٹوٹ گئی تھا سمجھنا سے جملہ میرے شیعہ سنی بھائیو بطول سین قریب آپ کیا دی بابا جان میری بھی حسرت ہے کہ آج شام دا کھانا میں سیدہ کو لکھاؤں رسول خدا فرمایا ٹھیک ہے بیٹا سیدہ تیسری صبح ہوئی میرے شیعہ سنی بھائیو جوانان نے جنت دے سردار کری ہے نا جان نا نا جان ساڈی بھی حسرت ہے کہ آج شام دا کھانا سا جنت دے سرداراں کو لکھاؤں رسول خدا فرمایا ندیم بھائی ٹھیک ہو گیا چوتھی صبح ہوئی ملکہ زنجبار جناب فضہ سین قریب آئیے ہاتھ جوڑ کے پیا دیا یا رسول اللہ کنیز سیدہ دی بھی حسرت ہے کہ آج شام دا کھانا میں فضہ کو لکھاؤں جڑا بندہ بھیجن حاضر بیٹھے بندہ زبان ہلاوے نہیں میں پڑھنے فیصلہ بادلے جی میں نمازی نماز پڑھ دے تو بول نہ بول تیرے مقدر دی بات ہے رسول خدا فرمائے ٹھیک ہے فضا بیٹا آج شام دا کھانا میں اللہ دی کلی رحمت متیں فضا کل خاصا شام ہوئی رسول خدا پر چلو یہ شاید ہو سکتے موبائل ہی چلائی چل رہی ہو اہل سنت بھائی تشریف فرمائے ذاکر مولوی جب ممبر تو نہیں لاندا بھیجن فتوی سے پہلے لگ لیندے چلو فتوی لگن تو بچن کیتے میں جملہ سمجھا کے عرض کر دے والی بھائی یہ فیصلہ باد دی دھرتی دے وچ میرے شیعہ سنی بھائیو امام امام ہوندے نبی نبی ہوندے معصوم معصوم ہوندے بھیجن کائنات دنیا دی کوئی ایسی چیز شے نہیں جس دا علم بھیجن امام نبی معصوم کو لچا چا جی موجود نہ ہوئے ہوں لو سمجھ آگے تو معراج ہو جاسی رسول خدا فرمائیں میں بطول دی کنیز دے حجرے دے قریب آیا ملکہ زنجبار بی بی فضہ اٹھی کہ میں نے استقبال کیتے ہاتھ جوڑ کے دیا یا رسول اللہ تسی مسند تے بہو نبی فرمائیں میں ندیم بھائی میں مسند تے بہ گیا گون گئی بولے سے نیمج میں تبند زبان رکھ دین میرے شیعہ سنی بھائیو نبی فرمائیں میں مسند تے بہ گیا میں سجے ویکھے پھر کھبے ویکھے فضہ نہ کوئی ہانڈی تیار کیتی ہے جڑا چپ رہ گیا بھائی ساری زندگی وقت مجمع چپ رہ جاسی میرے شیعہ سنی بھائیو نہ کوئی فضا روٹیاں پکائیاں ہیں نبی فرمائیں میں ویکھ رہا ہوں بطول دی کنیز ٹریے حجرے دے کونے چاہیے عبادت دے مصلی وچ ہے دو رکعت نماز حاجت فضا سین چاچا جی پڑھی ہے دو رکعت نماز حاجت پڑھ کے نبی اندر سلطان فرمائیں بھیجن میں ویکھ رہا ہوں بطول دی کنیز لوویں ہاتھ دعا دے بلند کیتے یہ سارا مجمع اٹھی کے تھوڑا داد دے وے نا داد دا وزن تھوڑے ایک کے جملے ستر دا وزن بھیجن زیادہ یہ ان دعا دے ہاتھ بلند کر کے آسمان دو منہ کر کے اونچی آواز نالا کریے مالک تین نبی بنے اساں کلمہ پڑھے میرے دل دی محبت تو بہتر جاننے پالنے والا کنیز سیدہ ساری زندگی تیری بارگاہ چ کچھ نہیں منگیا پالنے والا اج کنیز سیدہ تیری بارگاہ چ ایو کچھ منگ دیے پالنے والا میں دعوت کیتی ہے محمد مصطفیٰ دی پالنے والا منگ دی ایو کچھ اج محمد دا کھانا اتھو بھی جس جگہ دا محمد رہن والا ہے زبان ہلا جانے دلی چلی دی محبت بھائی جا دعا تے ہاتھ تلے نہ نہ یا جنت تو کھانے والا تاشتا فضا دے ہتھاں تے اے ان کھانے والا تاشتا چاک نہ بطول دی کنیز نبیاں دے سلطان دے سامنے رکھے بھائی تے نبی مسکرا کے پھر بیٹا فضا جنت دا کھانا قدماں تے ہاتھ رکھ کے دیا یا رسول اللہ آپ انصاف نال دسو مریم جنت دا کھانا منگا سکدی اے کنیز زہرا جنت دا کھانا نہیں منگا سکدی تو نہ بولے تے تیرے اپنے مقدر دی بات ہے زمانے گھر دی عزت عظمت پہچان منے ہا تب پردیس اچ آلیا بے موسمی یت